अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं दोस्तों आज का नुस्खा जो है ये रंग गोरा करने के लिए घर पर तैयार होने वाली क्रीम है। मतलब एक ऐसा नुस्खा, एक ऐसी क्रीम बनाने का तरीका मैं आपको बताऊंगा जो कि आप घर में तैयार कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल से रंगत जो है ये गोरी हो जाती है। सांवले रंग से आप गोरे रंग के हो जाएंगे। ये ख़ास तौर पर लड़कियों में ये बहुत बड़ी ख्वाहिश होती है कि उनका जो रंग है वो गोरा, सुर्ख सफ़ेद खूबसूरत रंग होना चाहिए। इसी तरह लड़कों को भी ख्वाहिश होती है, वो भी चाहते हैं कि उनका भी रंग जो है साफ़ सुथरा और गोरा होना चाहिए। रंग को गोरा और निखारने के लिए बेहतरीन मुजरब देसी नुस्खा मैं आपसे शेयर करूँगा। एक क्रीम बनाने का तरीका है जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से आपकी रंगत जो है ये गोरी हो जाएगी, साफ़ सुथरा सुर्ख सफ़ेद चेहरा हो जाएगा आपका। तो इसी चक्कर में जो ख़ास तौर पर लड़कियाँ जो हैं, लड़कियों की ये एक ज़्यादा ख्वाहिश होती है कि उनकी रंगत गोरी हो और मतलब सुर्ख सफ़ेद रंगत हो, खूबसूरत चेहरा हो। उसके लिए फिर क्या करती है, वो इसी चक्कर में मेडिकेटेड क्रीमें इस्तेमाल करना शुरू कर देती हैं या कॉस्मेटिक्स जो है वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती हैं। मेकअप तो एक आर्टिफिशियल तरीका कार है रंगत गोरा करने के लिए, खूबसूरत नज़र आने के लिए, मगर ये मुस्तकिल तो नहीं है ना। ये आप किसी फंक्शन पे जाने के लिए इस्तेमाल कर सकती हैं, शादी पर जाने के लिए आप मेकअप लगा कर जो है अपने आप को थोड़ा कवर कर सकती हैं, मगर जो एक्चुअल रंग है वो कहीं नहीं जाता। तो ये नुस्खा जो मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह, इसके इस्तेमाल से जो आपकी रंगत है, जल्द की जो रंगत है ये खूबसूरत नरम मुलायम और सुर्ख सफ़ेद हो जाएगी, रंगत गोरी हो जाएगी। घर पे तैयार करने वाला बेहतरीन मुजरब नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो जो लड़कियाँ या जो मर्द हज़रात मेडिकेटेड क्रीम इस्तेमाल करते हैं या कॉस्मेटिक से रंग गोरा करने वाली इस्तेमाल करती हैं, वो अगर इसको इस्तेमाल करते हैं उससे क्या वक्ती तौर पर तो उनको फ़ायदा हो रहा होगा, मगर हर क्रीम जो है, हर जो कॉस्मेटिक है, हर मेडिकेटेड जो क्रीम है ये हर जल्द के लिए मौजूद नहीं होती। अगर आपके किसी दोस्त ने कोई क्रीम इस्तेमाल की है, उसको उसने फ़ायदा दिया है, उसकी रंगत गोरी हो गई है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वही क्रीम आपके लिए भी फ़ायदेमंद हो। चूँकि जो जल्द है ये हसास होती है और हर बंदे की जल्द अलग होती है। वो अगर किसी आपकी दोस्त ने या किसी आपके फ्रेंड ने इस्तेमाल किया है क्रीम, उसको फ़ायदा देगी, या कुछ ज़रूरी नहीं है कि वही क्रीम आपको भी फ़ायदा देगी। हो सकता है उसकी जल्द के लिए वो क्रीम जो है वो मुनासिब थी, अच्छी थी, मौजूद थी, उसने इस्तेमाल की, उसको फ़ायदा हो गया। अब आप जो है, हो सकता है आपके लिए वो जल्द जो नुकसानदेह हो क्रीम, आपकी जल्द और है, उसकी जल्द और थी, आपको वो क्रीम फ़ायदा नहीं दे रही। इसी तरह जो लड़कियाँ होती हैं वो अक्सर यही करती हैं कि जब भी वो मतलब कि जनरल स्टोर पे या कहीं पे जाती हैं वो क्रीम लेने के लिए या मेडिकल स्टोर पर क्रीम लेने के लिए जाती है रंगत गोरा करने के लिए, तो वो यही कहते हैं कि भाई कोई अच्छी सी क्रीम दे दे रंग गोरा करने के लिए। तो जो दुकानदार है वो कोई डॉक्टर नहीं है, वो कोई हकीम नहीं है, उसके पास कोई इस किस्म का तजर्बा नहीं है कि कौन सी क्रीम किस जल्द के लिए मौजूद है। उसने क्या करना है, कोई भी क्रीम आपको उठा कर दे देनी है कि बाजी ये क्रीम आप इस्तेमाल करें, बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा रिजल्ट है, मैंने फ़लाँ को इस्तेमाल कराया, फ़लाँ को इस्तेमाल कराया, फ़लाँ को इस्तेमाल कराया, सब ने तारीफ़ की है, उसने अपनी प्रोडक्ट सेल कर दी। अब आपको नफ़ा होता है, आपको नुकसान होता है उसकी बला से। तो इस तरह नहीं करना चाहिए। अगर आपकी जल्द आप चाहते हैं कि आपकी जल्द साफ़ सुथरी हो जाए, रंगत आपकी गोरी हो जाए, चेहरे पे दाने कील मासे हैं वो ठीक हो जाए, तो आप किसी मुस्तनद हकीम से मशवरा करें, किसी मुस्तनद डॉक्टर से मशवरा करें। वो आपको बता सकता है कि आप कौन सी क्रीम इस्तेमाल करें या कौन सा नुस्खा आप बना के इस्तेमाल करें। मेडिकेटेड क्रीमें हैं या कॉस्मेटिक्स हैं, इनकी बेस जो है ये केमिकल होती हैं। केमिकल के बगैर ये क्रीमें नहीं बनती हैं और हो सकता है ये केमिकल आपके लिए नुकसानदेह हो। बजाय इसके कि आपकी रंगत गोरी हो, आपका चेहरा खूबसूरत साफ़ सुथरा दिखे, आपके चेहरे पे कील दाग बन सकते हैं, मुहासे बन सकते हैं, जो छाइयाँ हैं वो पैदा हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है। तो आपकी जब जो चेहरे की रंगत है ये आपकी ख़राब हो सकती है, तो उसके बाद आपको फिर जो है वो पछताना पड़े। तो बजाय इससे कि आपको बाद में पछताना पड़े, एक तो पैसे भी ज़ाया कर दिए और चेहरे की रंगत जो है ये भी ख़राब हो गई, तो बजाय इससे पहले कि आपको इन मसाइल का सामना हो, आप ये नुस्खा जो है, ये देसी नुस्खा है, ये आप बना के इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से चंद दिन आप ये नुस्खा बना के इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो रंगत है ये सफ़ेद हो जाएगी, चेहरा साफ़ सुथरा और ख़ूबसूरत बन जाएगा। देसी नुस्खा है, इसमें कोई किसी किस्म का केमिकल नहीं है।
آپ جب بنائیں گے آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ واقعی جو ہے اس میں کوئی کیمیکل یا کوئی ایلوپیتھی کوئی چیز نہیں ہے، بالکل دیسی پیور گھریلو نسخہ یہ بنا کر استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے آپ کا چہرہ صاف ستھرا خوبصورت ہو جائے گا، کوئی اس کا سائڈ افیکٹ نہیں ہے، کوئی اس کا ریئیکشن نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے چند احتیاطیں بھی کرنی ہیں۔ احتیاطیں کیا کرنی ہے؟ ایک تو آپ نے گرم اشیاء سے پرہیز کرنا ہے، گرم چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، دھوپ سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، دھوپ میں آپ نے کام نہیں کرنا، یا آپ کوئی بھی مطلب ایسی چیز ہے کہ آپ بازار جاتے ہیں دھوپ سے جو ہے اپنے آپ کو کور رکھیں۔ محنت مزدوری کرتے ہیں جو دوست جو نوجوان محنت مزدوری کرتے ہیں وہ کیا وہ جو دھوپ میں کام کرتے ہیں تو دھوپ سے اپنے آپ کو بچانا ہے، گرمی سے اپنے آپ کو بچانا ہے، گرم اشیاء سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے جگر میں مثانے میں گرمی ہے تو اس کے لیے آپ گرمی والا نسخہ جو ہے میرے چینل پر موجود ہے وہ آپ استعمال کریں تاکہ آپ کے معدے جگر کی گرمی ختم ہو جائے، مثانے کی گرمی ختم ہو جائے۔ تو معدے جگر کی گرمی، مثانے کی گرمی کی وجہ سے بھی چہرے پہ داغ دھبے کیل ماسے چھائیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ان چیزوں سے آپ نے پرہیز کرنا ہے، گرم اشیاء سے پرہیز کرنا ہے، اور گرمی سے جو ہے گرم جو دھوپ ہوتی ہے یا آگ ہوتی ہے اس سے جو آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ تو بہت ہی زبردست نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کی آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے۔ آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مارچ ویڈیو مل جائے گی۔ بچوں کے امراض ہیں، زنانہ مردانہ پوشیدہ امراض ہیں یا بزرگوں کے امراض ہیں، تقریباً ہر مارچ کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو آپ کے کسی دوست احباب رشتہ دار کسی بھی کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ وقت کی ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی۔ تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کا اجزاء نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ دہی آپ لینی ہے، بغیر پانی کی دہی آپ لینی ہے 3 چمچ، اور بادام جو ہے مغز بادام یہ آپ لینی ہے 4 عدد، شہد آپ لینا ہے 1 چمچ، ہلدی 1 چٹکی، اور لیموں کا رس یہ آپ لینی ہے 2 چمچ۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے باداموں کو گرم پانی میں آپ نے مطلب ڈال دینا ہے تاکہ اس کے جو اوپر والا چھلکا ہوتا ہے یہ اتر جائے، جو اس کے اندر والی جو گلی ہوتی ہے چھلکے کے بغیر وہ آپ نے لے لینی ہے، اس کو آپ نے اچھی طرح سے کوٹ لینا ہے، بریک کوٹ لینا ہے، کھڑا کر لینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہلدی میں آپ نے لیموں کا رس اور اس کے علاوہ آپ نے جو شہد ہے یہ شامل کر لینا ہے، ہلدی شامل کر لینی ہے، اور بادام یہ اس کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے، یہ ایک اچھا سا پیسٹ بن جائے گا۔ اس کے بعد آپ نے اس میں بادام شامل کر کے اس کو اچھی طرح سے مکس کر کے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ اب آپ نے اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ رات کو آپ نے چہرے کو دھو لینا ہے، اچھے صابن سے چہرے کو دھو کے صاف کر کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کا آپ نے لیپ کر دینا ہے، پورے چہرے پہ گردن پہ آپ نے اس کا جو ہے لیپ کر دینا ہے، اور 15-20 منٹ تک اس کو خشک ہونے دینا ہے۔ چاہے تو آپ ساری رات بھی لگا رہنے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ساری رات بھی لگا رہے تو بھی ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے اس کو اتار کر سونا ہے تو 15-20 منٹ یا آدھا گھنٹہ زیادہ لگا رہنے دیں، اس کے بعد آپ چہرے کو دھو کر سو سکتے ہیں۔ انشاءاللہ چند دن آپ یہ نسخہ بنا کر استعمال کریں، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا چہرہ سرخ و سفید ہو جائے گا، رنگت آپ کی گوری ہو جائے گی، کیل ماسے داغ دھبے ہیں تو انشاءاللہ یہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے چہرے پہ اس کی جلن زیادہ محسوس ہوتی ہے، مطلب یہ لگانے سے آپ کے چہرے پہ جلن محسوس ہونے لگ جاتی ہے، تو آپ نے جو لیموں کا رس ہے یہ آپ نے کم کر لینا ہے، مطلب 1 چمچ کر لینا ہے یا آدھا چمچ کر لینا ہے یا مطلب 1.5 چمچ کر لینا ہے۔ یہ اس کو لیموں کے رس کو آپ نے چینج کرنا ہے، باقی آپ نے وہی رکھنا ہے۔ یہ اگر آپ کی جلد پہ جلن محسوس ہو رہی ہے، اگر جلد پہ جلن محسوس نہیں ہو رہی ہے تو آپ نے اسی ریشو سے جو ہے یہ نسخہ بنا کے استعمال کرنا ہے۔ بہت زبردست نسخہ ہے، بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔